अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि लिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। ये सबक 6B हिस्सा दोम यानी ग्रामर पार्ट में आप सबको खुशामदीद। आज हम इंशाल्लाह 6B के जो ग्रामर पार्ट है उसकी रिवीजन करवाएंगे जो आप लोग पढ़ चुके हैं। कल की सबक में जैसे कि कुरानिक पार्ट में हमने फजर की अजान, अकामत और वुजू के बाद की दुआ पढ़ी थी। ग्रामर ग्रामर में हमने जैसे कि हरूफ पढ़ रहे हैं, तो कल के ग्रामर में हमने जो हरूफ पढ़े थे वो थे बी, फी और अला। तो इस सबक में 6 नए अल्फाज हैं जो कुरान में तकरीबन 3796 बार आए हैं। तो ये इंशाल्लाह आज हम इसकी रिवीजन करवाएंगे। ये ज़माइर की टेबल है हमारे पास जो कि हमारे अटैच होके आते हैं, जुड़ के हमारे साथ हरूफ और अल्फाज के साथ जुड़कर आते हैं। तो हम इसको पढ़ते हैं। अ, हु उसका, हम उन सबका, का आपका, ये मेरा, तुम आप सबका, ना हमारा। जी जोरा हैदर, आपका हैंड रेज है, तो आप काइंडली इस टेबल को रिवाइज करें। हु उसका, हम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। वेरी गुड। और कोई इसको रिवाइज करवाना चाहते हैं तो अपना हैंड रेज करें काइंडली, फिर मुझे पता चलेगा। लोग अपने हैंड रेज किया करें। जी कोई और इस टेबल को रिवाइज करवाइए। कोई जी टीचर करवाना मैं चाहते हैं? करवाऊँ। जी मैं जी जी करवाऊँ। प्लीज। जी जी अस्सलाम वालेकुम। हु वालेकुम अस्सलाम। उसका, हु उसका, हम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। जी वेरी गुड, बहुत अच्छा किया आपने। जी हम आगे जाते हैं। जी जैसे कि हम हरूफ पढ़ रहे हैं, इसमें हमने पढ़े हैं कल बी, सी और अला। इसको हम रिवाइज करते हैं और इसको ज़माइर की टेबल के साथ जोड़ के हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो इन हरूफ के मीनिंग भी हमने पढ़े थे, बी और सी और अल्लाह के। तो ये अभी हम इसको करते हैं। आप में से कोई मुझे बता सकते हैं बी की क्या मीनिंग हमने पढ़ी थी? से। से। और इसको हम कैसे किस से याद रख सकते हैं? बिस्मिल्लाह से। बिस्मिल्लाह से। और फी के क्या माने हैं? फी का बता सकते हैं? में। में। जी बताएं। में। जी जी, में। और इसको हम याद रख सकते हैं फी सबीलिल्लाह से। और इसी तरह अल्लाह का बता सकते हैं कोई? पर। जी अला पर। और इसको हम कैसे रख सकते हैं? अस्सलामु अलैकुम से। जी तो ये बी वाला जो है वो हम याद रख सकते हैं बिस्मिल्लाह से। और इसकी टेबल को जमाए के सब जब जोड़ के हम पढ़ेंगे तो हमारे साथ ये वाली टेबल हमारे पास आएगी। तो ये हम कर सकते। कोई आप में से जोरा हैदर, जी आप इसको रिवाइज करवाइए। बिही बिही, उससे, बिही उससे। उससे, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे, बिहा उस औरत से। जी वेरी गुड, बहुत अच्छा रिवाइज करवाया आपने। जी कोई और इसको रिवाइज करना चाहते हैं? जी कोई और इस टेबल को रिवाइज करवाइए। जी मैं करवाऊं। जी जी करवाइए। बिही उससे, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम
आप सब से, बिना हमसे। बिहा, बिहा उस औरत से। ये वेरी गुड, बहुत अच्छा आपने करवाया सिस्टर सितारा। और इसमें ये बिहा उस औरत से, सॉरी। जी जी, अभी हमारे पास फी वाला जो है जो हर्फ हमने पढ़ा है फी, यानी उसका मतलब है मैं, फी सबीलिल्लाह, और ये तकरीबन 1684 टाइम्स आया है कुरान में। तो अभी हम इंशाल्लाह इसको ज़माइर के साथ जोड़ के पढ़ते हैं। तो ये टेबल मैं आपको करवाती हूँ, फिर आप में से कोई इसको करवाइए। फी है, उसमें फी है उन सब में, फी का आप में, फीया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। जी इसको कौन रिवाइज करवाएगा? जोरा हैदर, आपका हैंड रेज है, आप करवाइए। फीही उसमें, फीहिम उन सब में, फी का आप में, फीही मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, फीहा उस औरत में। वेरी गुड, बहुत अच्छा करवाया आपने। जी कोई और इसको काइंडली करवाइए इस टेबल को। जी मैं करवाऊँ। जी जी प्लीज। फी ही इसमें, फी हिम हम उन सब में, सब में, फी का आप में, फीया मुझ में, फी कुम आप सब में, फीना हम सब में, फीहा उस औरत में। जी बहुत अच्छा किया आपने माशाल्लाह। कोई और करवाना चाहते हैं इस टेबल को? नहीं तो फिर हम आगे जाते हैं। जी मैं करवा दूं। जी करवाइए। फी ही इसमें, उसमें, फी हिम उन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फी कुम आप सब में, फी ना हम सब में, और फी हा भी है इसमें, फी हा उस औरत में। उस औरत में, जी टेबल में नहीं है, लेकिन आप लोगों ने माशाल्लाह पढ़े, तो बस इसको एक जो मुअन्नस का सीगा है वो भी आप लोग ऐड कर लिया करें इसमें। जी जज़ाकल्लाह। जी इसी तरह अला भी आप लोग पढ़ा था आप लोगों ने, हर्फ है हमारे पास, और इसको हम याद रख सकते हैं, अस्सलाम वालेकुम, आप सब पर सलामती हो। तो इस टेबल को जी जोरा है इधर, आपका हैंड रेज है, तो आप काइंडली करवाइए। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम पर, अलैहा उस औरत पर। वेरी गुड, बहुत अच्छा माशाल्लाह आपने किए। जी कोई और इसको करवाना चाहते हैं? मैं करवाती हूँ। जी करवाइए। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम पर, अलैहा हम सब पर, उस औरत पर। उस औरत पर। जी जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छा आपने करवाया। ये कोई और इसको रिवाइज करवाइए इस टेबल को। जी मैं करवाऊँ। जी जी प्लीज आप करवाइए। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम पर, अलैहा उस औरत पर। जी बहुत अच्छा किया आपने माशाल्लाह। जी इसी तरह जो है, तो आप लोगों ने पढ़ा है, ये सीखा है कि मुजक्कर और मुअन्नस का, जिस तरह रब्बुहु उस मुजक्कर का, और इसी सॉरी बिही, बिही यानी उससे, और बिहा उस मुअन्नस से। तो इस टेबल को कोई करवाइए। जी मैं मैं करवा करवाऊँ। जी जी करवाइए। भी जी आपकी आवाज नहीं आ रही। बिही, बिहा, जी फीही, फीहा, अलैहि, अलैहा। अलैहा। जी कोई और इसको करवाइए। जी मैं करवाती हूँ। बिही, जी किसकी आवाज थी? दोबारा से बोलें। हम्म, मैं सितारा, मैं करवाती हूँ। हाँ सिस्टर सितारा आप करवाइए, और फिर दूसरे नंबर पे जिन्होंने कहा है वो करवाइए। बिही, बिहा, ये बिही, फीही, बिहा। फीहा, अलैहि, अलैहा। जी वेरी गुड।
جی اور बिही کس نے بولا تھا बिहा وہ کروائیے. बिही बिहा فيه فيها عليه عليها. جی ویری گڈ، بہت اچھا کیا آپ نے. اب یہ ہمارے پاس اس تینوں حروف کے ساتھ جو ہم نے ضمائر کو جوڑ کے ٹیبل بنائے تھے، تو یہ ابھی ایک ساتھ ہمارے پاس آ گئے نا. تو اس کو کون کروائے گا؟ جی دورے خاتون آپ کروائیے. زورا حیدر آپ کا ہینڈ ریز ہے، ایک آپ کروائیے. بی والا آپ کا، بی والا آپ کروائیے بے سے. پھر دوسرا جو ہے وہ دوسرے سسٹر बिही کروائیے. उससे बिहिम उन सब से बिका आप से बी मुझसे बिकुम आप सब से बिना हमसे बिहा उस औरत से. جی بسم اب اللہ دوسری سسٹر الرحمن کروائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیہ اس میں، فیہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فیا مجھ میں، فیکم آپ سب میں، فینا ہم سب میں، فیہا اس عورت میں. جی اب جی اللہ والے ٹیبل کوئی دوسرا، اب دوسری سسٹر جی کروائیے میں یا کوئی کرواؤں. brother؟ جی کروائیے. جی علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ ہم پر، علیکم آپ سب پر، علینا مجھ پہ، اور علیہا اس عورت پہ. یہ سسٹر یہاں پہ ایک تھوڑی سی غلطی ہے نا اس ٹیبل میں، اس کو تو آپ پلیز وہ صحیح کر لیں. یہ جو ہے نا علیہ، علیہ کے کیا میننگ ہوگی آپ مجھے بتائیں. علیہ کی کیا میننگ آئے گی؟ مجھ پر. مجھ پر. تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے نا ہم پر، وہ آپ سے یہ مسٹیک ہوئی ہے. اور علینا کا کیا ہوگا میننگ آپ مجھے بتائیں. علینا ہم سب پر. ہم سب پر. ہم سب پر. تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے مجھ پر نا، تو اس کے آپ کائنڈلی اس کو دیکھ لیں آپ. اوکے کوئی اور اس کو کروائے، پورے ٹیبل کو کون کرے گا؟ میں کرواؤں. جی پلیز. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم سب پر، علیہا اس عورت پر. ویری گڈ، بہت اچھے. ابھی یہ جو پوری ٹیبل ہے یعنی تینوں حروف کے ساتھ کون کوئی کروائے، میں کون کروں. کرے گا؟ جی پلیز کریں. بیہی اس سے، بہم ان سب سے، بکا آپ سے، بی اس سے، بکم آپ سب سے، بنا ہم سے، بیہا اس عورت سے. فیہی اس میں، فیہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فیا مجھ میں، فیکم آپ سب میں، فینا ہم سب میں، فیہا اس عورت میں. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیہ کا آپ پر، علیہ ہم پر، علیہ علیہ مجھ مجھ پر. معذرت، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم سب پر، علیہا اس عورت پر. ویری گڈ، بہت اچھا، ماشاء اللہ بہت اچھا کیا آپ نے. یہ ہم پڑھ چکے ہیں حروف کے ساتھ، اور اس کو ہم کیسے یاد رکھ سکتے ہیں یہ بھی پڑھ چکے ہیں. بے جو حرف ہے وہ اس کی میننگ ہے سے، اور بسم اللہ سے ہم اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. اور فی میں، فی سبیل اللہ، اور اللہ پر السلام علیکم سے، اور اس کو ضمائر کے ساتھ بھی ہم نے جوڑ کے پڑھ چکے ہیں. تو ہم آگے جاتے ہیں. جی یہ ابھی ہمارے پاس جو ہے یہ کنورسیشن ہے، یہ کون کرے گا؟ میں آپ سے سوال کرتی ہوں، آپ مجھے کوئی بھی آپ جواب دے دیں. حل جی میں اللہ رحیم بہی. نعم. نعم نعم اللہ نام اللہ اللہ رحیم رحیم به. جی حل اللہ رحیم بہم. نام نعم اللہ اللہ رحیم اللہ بہم. رحیم بہم. اور ابھی یہ دوسری ہے، اس میں بھی ہم جو ہے تو میں آپ سے سوال کرتی ہوں. حل اللہ رحیم بکا. نام نعم اللہ اللہ رحیم رحیم بھی. بہم. حل اللہ رحیم بکم. نعم نعم نام اللہ اللہ رحیم رحیم بنا. بنا. ویری گڈ. نئے الفاظ میں آپ نے پڑھا تھا خیر. خیر کا مطلب ہوتا ہے بہتر، گڈ. اللہ نے ہم سب میں خیر رکھی ہے، اس لیے ہاں میں جواب دیجئے. خیر کا جو جواب ہوتا ہے وہ ہم ہاں میں دیں گے. تو یہ پھر سے سوال جواب ہے، یہ انشاءاللہ کرتے ہیں. پانی کوئی نہیں وہ ہونا بیٹے، پانی حل کی ساری بوتل تو اتوں بھی میں آپ ڈسپینس لوگوں کرنا سے ہو گیا. سوال کرتی ہوں، آپ لوگ جواب دیجئے. حل فیہ خیر. نعم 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 فیہ خیر. فیہ خیر. حل فیہم خیر. نعم نعم لہم فیہ فی خیر.
اچھا جی، اس طرح یہ ہے حل فی کا خیر، نعم نعم في في خیر فيا خير فيها خیر حل فیکم خیر. نعم نعم في نعم فينا فينا خير خیر. جی ویری گڈ. اس کی تو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی نا کہ کا جو جواب ہے وہ ہم ی میں دیتے ہیں، اور جو کم کا جواب ہے وہ ہم نا میں دیتے ہیں. ماں کا جو معنی ہے وہ آپ لوگ پڑھ چکے ہیں. ماں کا کیا میننگ ہے بتائیے مجھے. نہیں نہیں نہیں. تو اس کا اب میں کویشچن کرتی ہوں، آپ لوگ آنسر کریں. حل علیہ دین، ما ما عليه ما عليه علیہ دين دین. حل علیہم دین. ما ما عليه عليهم دين جی یہ ورک بک کا پیج ہے آپ لوگوں کا. یہ سارے ٹیبل آپ لوگ اس کے ضمائر کے ساتھ حروف کو جوڑ کے ہم نے کر چکے ہیں، آپ لوگ کر چکے ہیں. تو اس کو کوئی جلدی سے کروا سکتے ہیں تو پلیز کروائیے. یہ کوئی ٹیبل مکمل کر سکتے بھی والا بھی به بهم بہم بك بي بكم بکم بنا بینا بها. بہا. ویری گڈ. ابھی کوئی اور فی کے ساتھ کرے. فی ہی فی ہی فيهم فیہم فيك فيك فی کا فيا فیا فيكم فينا فيها فیہا. جی اللہ کے ساتھ بھی کریں. علیہ عليهم عليك علي عليكم علينا عليها. علیہ. جی بہت اچھا کیا آپ نے، ماشاء اللہ. آپ کو سمجھ آئی ہوگی آپ لوگوں کو. جی یہ آپ کا سوال ہے، نیچے دی گئے جملوں کا اردو میں ترجمہ کیجئے. السلام علیکم کا کیا ترجمہ ہوگا، کوئی بتائے مجھے. علیہ میں السلام. بتاؤں؟ جی جی بتائیے. جی سلامتی ہو آپ سب پر. سلامتی ہو آپ سب پر. سوال نمبر 3 ہے ہمارے پاس. نیچے دیے گئے جملوں کی عربی بنائیے. مسجد میں، اس کی کیا عربی ہوگی بتا سکتے ہیں آپ لوگ. في فی المسجد المسجد فی المسجد، یعنی فی میں اور مسجد فی المسجد. جی سوال نمبر 4 ہمارے پاس ہے. نیچے عربی میں کیے گئے سوالوں کا عربی میں جواب دیجئے. یہ ہے حل علیک دین. نعم ما علي علیہ دین. دين جی دوبارہ سے بتائیے ذرا. ما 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 علیہ علي دین. دين ما علي مجھ علیہ ما علیہ دین، یعنی کا جواب ہم یہ میں دیں گے. کیا آپ لوگ اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کر لیا ہے؟ اگر کر لیا تو بہت اچھی بات ہے، نہیں تو کائنڈلی اس کو کر لیں، اور ورک بک بھی ساتھ ساتھ میں کمپلیٹ کر لیا کریں. نہیں تو پھر آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ برڈن بن جائے گا. اور اسی کے ساتھ ہی ہم اپنا یہ ریویژن کلاس اس دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں کہ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.